तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ, जिसमें हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का मुतालिया पेश करते हैं, हर सोमवार से जुमे के दिन तक रोज़ाना। अब तक अपने मुताले में हम पैदाइश की किताब के 12वें बाब तक पहुँचे हैं, जो कि बाइबल मुकद्दस की पहली किताब है, और आज के मुताले का मजमून पहली से 9वीं आयत तक में से है। अपनी बाइबल को खोलिए और नोटबुक तैयार रखें ताकि आप नोट्स को लिख सकें, या आप वक्फे में दिखाए जाने वाले नंबर्स पर हमें कॉल कर सकते हैं अगर आपका कोई सवाल हो तो। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम और अपने भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहता हूं, और साथ ही स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 12वें बाब का मुतालिया शुरू करने से पहले हमें 11वें बाब का हवाला देना होगा और 2 अल्फाज पर कुछ तवक्कुफ करना होगा। पहला लफ्ज खुदावन ने उनसे कहा जो बाबुल का बुर्ज बना रहे थे। 5वीं आयत में लिखा है, और खुदावंद उस शहर और बुर्ज को जिसे बनी आदम बनाने लगे थे देखने को आया। यहाँ पर लफ्ज दोबारा से बनी आदम की तरफ इशारा है, अगरचे कि ये ख्याल आदम सबका सरबराह है, तूफान नूह के वक्त में खत्म हो गया था। इसके बाद नूह सरबराह बना, यानी उनका जो कश्ती में उसके साथ निकले थे और बाद में कौमों के बाप बने। इस बारे में आप हमें बताइए। देखिए, मुझे इसमें खुद इन्हिसारी का पहलू नजर आता है, जैसे आदम का खुद इन्हिसार रवैया, खुदावंद की मानिंद बनने की ख्वाहिश, जैसे कि शैतान ने उसे आजमाया। गोया कि वो कहना चाह रहा है कि जैसे आदम ने किया उसी तरह बनी आदम ने आदम की पैरवी करते हुए नाफरमानी की, यानी खुदा से दूरी और खुद इन्हिसारी। देखें, ये वो तरीका है जिससे बरकत तो बिल्कुल नहीं आ सकती बल्कि अदालत आती है। ठीक है, जब हम इन आयात को पढ़ना जारी रखते हैं तो हम 6ठी आयत में पढ़ते हैं, और खुदावंद ने कहा, देखो ये लोग सब एक हैं और इन सबों की एक जुबान है। वो ये करने लगे हैं तो अब कुछ भी जिसका वो इरादा करें उनसे बाकी ना छूटेगा। हम इस आयत में क्या देखते हैं? हम यहाँ कम से कम 2 बातें देखेंगे। पहली बात, जब वो कहते हैं कि देखो इन सबों की एक बात है और इनकी जुबानें भी एक हैं, यानी ये बात इनको गैर मामूली ताकत देती है। इसलिए मैं इनकी जुबानों में इख्तलाफ डालूंगा और इनको कमजोर करूंगा। आज हम ऐसी ही दुनिया में नहीं रहते जहां एक जुबान हो और एक ही बोली हो। बहुत सी जुबानें हैं, कहा जाता है कि इस वक्त 2000 से जायद जुबानें हैं। लेकिन ये भी ना भूलें कि आजकल की दुनिया में कंप्यूटर ने सबको एक ही जुबान बोलने पर मजबूर कर दिया है। मेरा ख्याल है कि ये बात हमारी दूसरे ख्याल तक रहनुमाई करेगी। वो ये करने लगे हैं तो अब जो कुछ जिसका वो इरादा करते हैं उनसे बाकी ना छूटेगा। इसलिए इसके अलावा और कोई हल नहीं कि वहां जाकर बनी आदम की जुबान में इख्तलाफ डाला जाए। मेरा ख्याल है कि हम एक ही जुबान के दौर में रहते हैं जहां कंप्यूटर की बदौलत एक ही जुबान है। इस तरह वो लोग जो देहातों और गारों या फिर किसी और जगह रहते हैं, उन्हें लोगों से राब्ता करने में मुश्किल नहीं होती। इसलिए खुदा की अदालत का आना ज़रूर था। हम वाकई ही उस दौर में रहते हैं जो इस संजीदा बयान के मुताबिक अब जो कुछ भी जिसका वो इरादा करें उनसे बाकी ना छूटेगा। ये खुदावंद के अपने अल्फाज हैं। इसलिए मेरा ख्याल है कि आज भी ऐसी कंपनीज हैं जो कहती हैं आप नाम लें और हम आपको चीज बना कर देते हैं। आप कुछ भी कहें उन्हें, आप कुछ भी सोच के रखें, वो आपको बना कर देंगे। मेरा ख्याल है कि हम इस वक्त आखिरी हद को छू रहे हैं और खुदावंद ये सब कुछ देखते हुए खामोश नहीं रह सकता और हर चीज का खात्मा जल्द होने वाला है। शुक्रिया। अब हम 12वें बाब को शुरू करने को हैं। इस बाब में हमें कुछ देर तवक्कुफ करना होगा। पैदाइश की किताब में इस बाब का मुकाम है
लेकिन ये बाब किसके बारे में है? हमने देखा कि पैदाइश की किताब 2 हिस्सों में तकसीम हुई है, पहले से 11वें बाब तक और 12वें से 50वें बाब हम तक। पैदाइश के मुतालिक एक स्लाइड भी दिखाना चाहेंगे। क्या आप इसके बारे में हमें तफसील से बताएंगे, जो अब आपको स्क्रीन पर दिखाने वाले हैं? ये वाज़ेह है कि 1 से 11वें बाब का हिस्सा 2000 साल के अरसा पर मुश्तमिल है और इसमें 4 बुनियादी वाक़यात हैं और इसमें अहम वाक़यात पहले और दूसरे बाब की तख्लीक का जिक्र करते हैं। 3 से 5 तक में गुनाह में गिरने का, 6 ता 9 तक तूफ़ान नूह और 10 से 11 तक बाबुल के बुर्ज का जिक्र है। अब हम दूसरे हिस्से का आगाज करते हैं। 12वें से 50 बाब तक इसमें कम वक्त का अहाता किया गया है और ये वाज़ेह है कि यहाँ रफ्तार या तेजी कुछ कम है क्योंकि यहाँ ज्यादा तवज्जो खानदानों या 4 बुजुर्गों पर है। 12 से 24 तक अब्राहम, 21 से 27 तक इजहाक, 27 से 49 तक याकूब और फिर यूसुफ आखिर में आता है। 37वें बाब से यकीनन ये वाज़ेह है कि ये वाक़यात एक दूसरे से मुतजाविज हैं। अब्राहम इजहाक का बाप है, इसलिए अब्राहम के ताल्लुक से दीगर अबवाब में भी पढ़ते हैं। सही। ये अमूमी तकसीम है जो हम नाजरीन के साथ शेयर कर रहे हैं। सही। 12वें बाब से शुरू करते हुए अब हम पैदाइश की किताब के दूसरे हिस्से में दाखिल हो रहे हैं, जिसमें 4 बाब हैं और आगाज अब्राहम से होता है। ठीक है। इसलिए ये अब्राहम की तरफ इशारा है, लेकिन इसके बारे में पढ़ने के लिए हमें 11वें बाब की आखिरी आयत को देखना होगा और फिर हम 12वें बाब में से भी कुछ पढ़ेंगे। आए 27वीं आयत से शुरू करें। 27वीं आयत। जी। और ये तारीख का नसबनामा है। तारा से अब्राम और नहूर और हारान पैदा हुए और हारान से लूत पैदा हुआ और हारान अपने बाप तारा के आगे अपनी ज़ादो बूम यानी कसदियों के ऊर में मरा और अब्राम और नहूर ने अपना ब्याह कर लिया। अब्राम की बीवी का नाम सारी और नहूर की बीवी का नाम मिल्का था, जो हारान की बेटी थी। वही मिल्का का बाप और उसका बाप था। और सारी बांझ थी, उसके कोई बाल बच्चा ना था। और तारा ने अपने बेटे अब्राम को और अपने पोते लूत को, जो हारान का बेटा था, और अपनी बहू सारी को, जो उसके बेटे अब्राम की बीवी थी, साथ लिया। और वो सब कसदियों के ऊर से रवाना हुए कि कनान के मुल्क को जाएं और हारान तक आएं और वहीं रहने लगे। और तारा की उम्र 205 बरस की हुई और उसने हारान में वफात पाई। और खुदावन ने अब्राम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा। सो तू बरकत का बायस हो। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर लानत करूंगा। और जमीन के कबीले तेरे वसीले से बरकत पाएंगे। सो अब्राम खुदावन के कहने के मुताबिक चल पड़ा और लूत उसके साथ हो गया। अब्राम 75 बरस का था जब वो हारान से रवाना हुआ। और अब्राम ने अपनी बीवी सारी और अपने भतीजे लूत को और सब माल को जो उन्होंने जमा किया था और उन आदमियों को जो उनको हारान में मिल गए थे, साथ लिया। और वो मुल्क के कनान को रवाना हुए और मुल्क के कनान में आए। इस हिस्से का आगाज अब्राम के जिक्र से होता है और फिर उसके सफर के ताल्लुक से। और ये हम पैदाइश की किताब 11वें बाब की 27वीं आयत में देखते हैं। भाई, अब्राम के आगाज के ताल्लुक से हमें बताएं। हम ये कह सकते हैं कि आदम से लेकर नूह तक 10 पुश्तें हैं और नूह से अब्राहम तक मजीद 10 पुश्तें हैं। आदम नस्ले इंसानी का आगाज है और नूह कौमों की इब्तिदा को जाहिर करता है और अब्राहम एक कौम का आगाज पेश करता है। हम देखते हैं कि 4 लोग कसदियों के ऊर से इकट्ठे रवाना हुए, लेकिन सिर्फ 3 लोग वहां पहुंचे। ये बात हमें याद दिलाती है कि माजी में भी कई मर्तबा लोग 4 की टोली में, मसलन लूत भी 4 की टोली में सदूम से रवाना हुआ, लेकिन सिर्फ 3 लोग ही सुगर पहुंचे। फिर वहां क्या हुआ? उनमें से एक वहां मारा गया, जो कि तारा था। जब हम यशवा की किताब पढ़ते हैं और हम जानते हैं कि यह खानदान पूरी दुनिया की तरह था, उन्होंने बुतों की प्रस्तिश की, पर इसका आगाज कहां से हुआ? इसका आगाज 10वें और 11वें बाब में हुआ, जो कि बाबुल का बुर्ज और नमरूद है, जो कि मशहूर बागी है। बहुत से उल्मा और मौरखीन के मुताबिक ये वही बुत परस्ती है जिसका वो बानी है। इसलिए बुत परस्ती का बीज बाबुल और नमरूद हैं और इस तरह ये पूरी दुनिया में फैल गई जब ज़बानों में इख्तलाफ डाला गया और यूं सब लोग बुत परस्ती का बीज अपने साथ ले गए। इसलिए हमें बुत परस्ती का वजूद पूरी दुनिया के ममालिक में नजर आता है और यही वजह थी कि खुदा कुछ लोगों को और ख़ानदानों को चुनना चाहता था ताकि खुदा का नाम सरबुलंद हो और खुदा के बारे में
پہچان ان خاندانوں سے واضح طور پر نظر آتی ہے۔ اس لیے ابراہم کے خاندان کو چنا گیا، اس لیے نہیں کہ وہ بہت اچھا تھا، وہ بھی اپنے خاندان کی طرح بت پرست تھا، جیسے پیدائش کی کتاب کے 18ویں باب میں لکھا ہے کہ وہ چنا گیا اور اپنے گھرانے اور بیٹوں کو وصیت کرے گا، اور یہ کہ وہ خداوند کی راہ میں قائم رہ کر عدل و انصاف کرے گا۔ اس لیے یہاں خداوند کے بارے میں پہچان نظر آتی ہے جو ابراہم کو دی گئی۔ در حقیقت خدا نے اسے ایک عظیم چیز دے کر اسے ایک منفرد حیثیت دی، جو کہ ہم اعمال کی کتاب کے 7ویں باب میں سمجھ سکتے ہیں۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ بائبل مقدس بالکل کس قدر صحیح۔ ہم آہنگ ہے۔ اعمال 7ویں باب میں استفنس واضح طور پر یہ بتاتا ہے کہ خداوند کا جلال ان کے باپ ابراہم پر ظاہر ہوا، اور اس نے سب چیزوں کو جو زمین پر تھیں، سب کی سب چیزوں کو اس نے حقیر جانا، صحیح۔ کیونکہ زمین کی ہر چیز مٹی سے بنی ہوئی ہے۔ لیکن اس نے ایمان کی آنکھوں سے وہ شہر دیکھا جس کی کوئی بنیاد نہیں تھی، کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کا ایک امیدوار تھا، اور وہ اس شہر کے لیے جو خدا نے اسے دیا تھا بہت منتظر تھا، جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے، اور جس کا ہمیں ذکر عبرانیوں کے 11ویں باب میں ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ ہم ایک وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا نے ابراہم کو کیوں حکم دیا کہ وہ اپنے باپ دادا کے ملک سے نکل جائے تاکہ صرف وہ ایک مہاجر ہو؟ یہ ممکن تھا کہ وہ اس شہر میں رہتے ہوئے ہی خدا کے ساتھ تعلق رکھے۔ اور میرا دوسرا سوال ہے، جب خدا نے ابراہم کو بلایا کہ اس کے حضور چلے تو لوط اس کے ساتھ کیوں چلا گیا؟ جی بھائی یوسف۔ وہ کیوں نکل پڑا؟ کیونکہ یہ ایمان کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے، اور ایمان ہی کے سبب سے جب ابراہم کو بلایا گیا تو وہ حکم مان کر وہیں چلا گیا جہاں اسے وہ ملک میراث میں ملنے والا تھا۔ یوحنا کی انجیل کے 10ویں باب میں لکھا ہے، اور بھیڑیں اس کی آواز سنتی ہیں، اور وہ اپنی بھیڑوں کو نام بنام بلا کر باہر لے جاتا ہے۔ اور پھر ہم عبرانیوں کے خط میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں سے نکل کر جانے کی ہدایت سب لوگوں کے لیے ہے۔ پس آؤ اس کی ذلت کو اپنے اوپر لیے ہوئے خیموں سے باہر اس کے پاس جائیں۔ مکاشفہ کے 18ویں باب میں لکھا ہے کہ آئے میری امت کے لوگوں، بس یہاں سے تم باہر نکل آؤ، تاکہ تم اس کے گناہوں میں شریک کبھی بھی نہ ہو۔ اس لیے ایک اصول ہے جو کہ نکل جانے اور جدا ہونے سے ہے۔ مجھے اس کی 2 وجوہات نظر آتی ہیں، اور سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ یہاں اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ خاندان کا ایک شخص پر زیادہ اثر ہونا شاید وہ اسے بت پرستی کی طرف دوبارہ مائل کر لیں، اس لیے تو اپنے وطن سے، اپنے ناطے داروں کے بیچ سے نکل جا۔ ہم دانشمند سلیمان کو بھی نہیں بھول سکتے جب اس نے غیر قوموں کی عورتوں سے بیاہ کر لیا جن کا تعلق خدا سے نہیں تھا، اور انہوں نے اس کا دل خدا سے بھر دیا تھا، اور اس لیے وہ اپنی زندگی کے آخر میں بتوں کی پوجا کرنے لگا تھا۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ اس کے پیچھے کوئی اور وجہ تھی، کہ خداوند یہ چاہتا تھا کہ وہ ایک ملک اور قوم تیار کرے جہاں ان کے درمیان خدا کی پہچان کا علم ہو۔ وہ صحیح۔ ملک کنعان تھا۔ ملک کنعان کے رہنے والے بد کردار، بد عنوان اور بے شرع تھے، جن کے گناہ خدا نے 9ویں اور 11ویں باب میں دیکھتے ہیں، اور 31ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہ سب کے سب کسدیوں کے اور سے روانہ ہوئے اور ملک کنعان میں جا بسے، کیونکہ خداوند انہیں ملک کنعان دینا چاہتا تھا کہ جب اموریوں کی بدی پوری ہو جائے اور اس ملک کے لوگ تباہ ہوں، تاکہ خدا اس ملک میں ایسی جگہ تیار کرے جہاں وہ اس کی عبادت کریں اور اس کا نام پہچانا جائے۔ ٹھیک ہے، آپ نے 12ویں باب میں اس کی بلاہٹ کو اعمال 7ویں باب میں استفنس کے الفاظ کے ساتھ منسلک کیا ہے۔ خدا اس پر ظاہر ہوا، اور 7ویں باب کے اختتام پر استفنس نے ابن آدم کے جلال کو دیکھا۔ جی، اگر ہم اس بات کو منسلک کرنا چاہتے ہیں تو یہ اس طرح ہے کہ خدا بلائے تو اس کی بلاہٹ کا مقصد ہے کہ انسان جلال میں داخل ہو جہاں اب مسیح موجود ہے۔ اس لیے اگر ہم ان آیات سے ابرام کی بلاہٹ کو جاننا چاہتے ہیں تو مہربانی سے ہمیں خدا کی اس بلاہٹ کو لفظ بلفظ بتائیں، اور کیا شرائط تھیں اس کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ خداوند نے ابراہم سے کہا کہ تو
अपने नातेदारों के बीच में से निकल कर चला जा उस मुल्क में जो मैं तुझे दूंगा। यहाँ हम ईमान के असूल देखते हैं। उसे बताया गया है कि तूने कहाँ जाना है। हम खुदा को मजबूर नहीं कर सकते कि वो हमें रास्ता बताए, लेकिन कलाम हमें इब्रानियों के 11वें बाब में बताता है कि हमें कहाँ जाना है और क्या करना है। अगर हम इब्राहिम से पूछते हैं कि तू कहाँ जाता है, तो इसका जवाब था, मैं नहीं जानता। ये मुमकिन है कि आदमी अपनी बीवी और बूढ़े बाप को लेकर चल पड़े और पता न हो कि कहाँ जाना है, क्योंकि वो ताबेदारी की। ताबेदार था। मैं ये नहीं जानता कि कल मेरे साथ क्या होगा, लेकिन मैं ये जरूर जानता हूं कि खुदा मेरा हाथ मजबूती बिल्कुल। से थामे रहेगा। इसलिए सही। अपने मुल्क से बाहर निकल तो मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। यहाँ ताबेदारी का नतीजा बरकत है। पहली बरकत ये कि तुम्हें बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरे नाम को सरफराज करूंगा और अब्राहम का नाम पूरी दुनिया में मशहूर करूंगा। और पूरी दुनिया उसकी इज्जत करती है, और ये एक बहुत बड़े एजाज की बात है, क्योंकि जहां तक हम ये सब कुछ जानते हैं, बस वही एक शख्स है जिसे खुदा के दोस्त का नाम दिया गया है। दोस्त। क्या ये मुमकिन है कि इंसान खुदा का दोस्त बन जाए? अब्राहम पहला शख्स था जो खुदा का दोस्त बना। मैं तेरा नाम सरफराज करूंगा ताकि तू बाइसे बरकत हो। दर हकीकत जब वो ताबेदारी करता है तो उसे बरकत मिलती है। जो तुझे मुबारक कहे मैं उसे बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे मैं उस पर लानत करूंगा। ये सब उसी वक्त होगा जब वो उसकी ताबेदारी करेगा, और ऐसा ही हुआ, जिसके नतीजे में खुदा ने इब्राहिम के साथ किया अपना वादा पूरा किया, इन तमाम अजीम बरकत का जिनका हमने हवाला दिया है। ईमान के बायस खुदा के बुलाने पर उसने ताबेदारी की। अगर हम इन आयात की शराइत पर तवक्कुफ करें, यानी बुलाहट और बरकत पर, तो वो इसे कहता है कि मैं तेरा नाम सरफराज करूंगा। जी। जबकि 11वें बाब में एक बड़ा मसला है कि लोग अपने नाम को बड़ा करना चाहते थे। नाम बड़ा बनाने की वजह से उन्होंने बुर्ज बनाने की कोशिश की। उन्होंने कोशिश की कि रहती दुनिया तक उनका नाम रहे, लेकिन वो नाम जिन्हें खुदा सरफराज करना चाहता है, जीत किसकी हुई? दर हकीकत मसीह ने एक असूल वाज़े किया है जिसका अनाजील में एक से ज्यादा मर्तबा जिक्र आया है, और जो कोई अपने आप को छोटा करेगा वो बड़ा किया जाएगा। हम मसीह के मकतब की पैरवी करते हैं। मसीह ने क्या किया था? क्या वो अपने नाम को बड़ा करना चाहता था? मगर इसके बरक्स उसने अपने आप को खाली कर दिया। उसने खुद को हलीम किया और खुद को असुदा ना किया। लेकिन कलाम मुकद्दस बताता है कि इस वास्ते खुदा ने उसे सर बुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों में से आला नाम है, जो किसी का नहीं। और वो दिन जल्द आने वाला है जब सब नाम मिट जाएंगे। वो किस कदर मुबारक होंगे जो उसे जानते हैं, वो उन्हें छुड़ाएगा। अगर हम उन लोगों को आगाही देना चाहते हैं जो अपना नाम पैदा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, बल्कि अफसोस ये है कि जो लोग सिर्फ इसलिए कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करते हैं कि उनका नाम मशहूर हो, और एक शख्स इसलिए किताब लिखता है ताकि उसका नाम पहचाना जाए, या कोई प्रोग्राम करवाए कि उसका नाम रोशन हो, और वो जो सिर्फ नाम के लिए खिदमत करते हैं। हमें बताइए कि बाइबल इस बात के लिए क्या आगाही देती है? हमारे पास एक अजीम मिसाल है। जिसने मसीह की गवाही दी उसने कभी भी अपनी गवाही नहीं दी, और जब उससे पूछा गया कि तू कौन है, उसने कहा मैं बियाबान में उसकी आवाज हूँ। मैं एक आवाज हूँ जो कुछ अरसा बाद खत्म हो जाएगी। तुम मेरे बारे में इतना क्यों सोचते हो? लेकिन अपने आप को तैयार करो जो तुम्हारे दरमियान है, और ये भी जरूर है कि वो बढ़े और मैं घटूं। मेरा ख्याल है कि तमाम जलाल मसीह को दिया गया है। उसने यूहन्ना के हक में गवाही दी। जो औरतों से पैदा हुए हैं उनमें से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से कोई भी बड़ा नहीं। इसलिए जो अपने नाम को पैदा करने की जुस्तजू करते हैं वो मिट जाएंगे, लेकिन उन लोगों के नाम जो मसीह के नाम को जलाल देते हैं सरफराज किए जाएंगे। हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। सातवीं आयत के आगाज में वो कहता है, तब खुदाउन ने अब्राम को दिखाई देकर कहा, मेहरबानी से हमें खुदा के अब्राम पर जाहिर होने के ताल्लुक से बताइए। जी भाई यूसुफ। हम ये कह सकते हैं कि बाइबल मुकद्दस में खुदा अब्राहम पर 4 मरतबा जाहिर हुआ। पहले ज़हूर का जिक्र पैदाइश की किताब में नहीं बल्कि अमाल 7 बाब में किया गया। खुदाई जुल जलाल हमारे बाप अब्राहम पर उस वक्त
ظاہر ہوا جب وہ میسوپوٹامیہ میں تھا۔ یہاں خدا کا پہلی مرتبہ ظاہر ہونے کا ذکر نہیں ملتا، لیکن خدا کا وہ ظہور ہے جو ابراہیم کو اس ملک سے اور اس کے ناطے داروں سے نکال کر لے گیا، یعنی اس دور میں جب سفر بہت مشکل تھا اور رابطہ کرنا اور بات چیت کرنا ناممکن تھا، لیکن یہ ایک بڑا فیصلہ تھا۔ لیکن خدائے ذوالجلال کے ظہور نے ابراہیم کے دل کو اپنے ملک سے نکلنے کے لیے تیار کر دیا۔ آپ کا سوال جو 7ویں آیت کے تعلق سے ہے، ہم اسے دوسرے ظہور میں دیکھتے ہیں۔ خدا نے ابراہیم کو دکھائی دے کر کہا اور اس سے بات کی کہ میں یہ ملک تیری نسل کو دوں گا، اور لکھا ہے کہ ابراہیم نے خدا کے لیے قربان گاہ بنائی، اس لیے نہیں جس نے اسے ملک دینے کا وعدہ کیا تھا، بلکہ اس کے لیے جو اسے دکھائی دیتا تھا اور اسے برکتوں پر برکتیں دیتا تھا۔ تعظیم کی۔ سچ ہے، صحیح۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اس نے ملک کی نسبت خدا کی زیادہ تعظیم کی۔ تقریباً 13 سال کے بعد جب ابراہیم کا ایمان 17ویں باب میں لڑکھڑا گیا تھا، جب ابراہیم 99 برس کا ہوا، تب یوں ہوا کہ ابراہیم پر خدا ظاہر ہوا اور اسے اپنے عہد کا نشان بخشا، اور ابراہیم کو اس نے ختنہ کرنے کا حکم دیا۔ اس عہد کا نشان ختنہ تھا۔ بالکل صحیح۔ اور پھر 18ویں باب میں آخری مرتبہ خدا ظاہر ہوا، میرا خیال ہے یہ سب سے زیادہ مشہور ہے، جب خداوند اسے ممرے کے بلوتوں میں نظر آیا اور اسے اسحاق کی پیدائش کا وعدہ کیا، اور اسے مختصر طور پر دکھایا کہ وہ سدوم اور عمورہ کے ساتھ کیا کرنے والا ہے، کیونکہ ان کے گناہ بڑھ گئے تھے اور وہ اسے نیست کرنے والا تھا۔ جب خداوند اسے دکھائی دیا، کلام میں لکھا ہے کہ اس نے خدا کے لیے قربان گاہ بنائی۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ قربان گاہیں بنانے کے تعلق سے کون سی بات ابرام کو منفرد بناتی ہے۔ ہم اس خاکے کے تعلق سے آپ سے جاننا چاہیں گے۔ جی بھائی یوسف۔ اگر ہم نچلی قطار کو دیکھیں تو ہم دیکھیں گے کہ 4 باب اپنی کس خصوصیات کے باعث نمایاں کیے گئے ہیں، جیسا کہ ہمیں بائبل دکھاتی ہے کہ وہ کیا چیز ہے جو ابراہیم کو منفرد بناتی ہے، اس کا انتخاب اور بلاہٹ، خدا نے اسے کیوں چنا اور اسے کیوں بلایا، اور یہ بات ہم پوری بائبل مقدس میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسحاق ہمیں ایک طرح کا خیال دیتا ہے، یعنی الحاق اور میراث، کیونکہ وہ میراث پانے کے لیے پیدا ہوا، وہ میراث پانے والا بیٹا بنا، اور یعقوب بیٹوں کے لیے ایک اہم اصول ہے۔ وہ کون سا بیٹا ہے جسے باپ تنبیہ نہیں کرتا؟ اس لیے ہم تنبیہ اور تربیت کو دیکھتے ہیں۔ جس طرح یعقوب کو دکھ اٹھانا پڑا، یوسف کو بھی دکھ اٹھانا پڑا، لیکن بالکل فرق طریقے سے۔ یعقوب نے اپنے گناہ کے باعث دکھ اٹھایا، جبکہ یوسف نے راست بازی کے سبب سے دکھ اٹھایا۔ یہاں ہم یوسف کی زندگی سے ایک اصول دیکھتے ہیں، یعنی پہلے دکھ اور پھر سرفرازی۔ اگر ہم دیکھیں تو ابراہیم 4 قربان گاہوں کے بدولت پہچانا جاتا ہے۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ ابراہیم کی زندگی کے 4 قربان گاہیں ہیں اور 4 کنویں ہیں جو اسحاق نے کھدوائے، اور آخر میں 4 چراغ ہیں جن کو ہم 4 گھر بھی کہہ سکتے ہیں، جن میں یوسف گیا اپنے باپ کے گھر سے فوتیفر کے گھر تک، اور وہاں سے قید خانے تک، اور پھر وہاں سے محل اور تخت تک۔ صحیح۔ ابرام قربان گاہیں بنانے والا ہے، اور اس کی زندگی میں 4 قربان گاہیں ہیں۔ جی، ابراہیم اس باب نے میں ابرام نے اپنی زندگی کی پہلی قربان گاہ بنائی۔ 12ویں صحیح۔ باب میں وہ اس کے بالکل۔ فوراً بعد 8ویں آیت میں کہتا ہے، وہاں سے کوچ کر کے اس پہاڑ پر گیا جو بیت ایل کی مشرق میں ہے، اور اپنا ڈیرا ایسے لگایا کہ بیت ایل مغرب میں اور ای مشرق میں پڑا۔ وہاں اس نے خدا کے لیے قربان گاہ بنائی اور خداوند سے دعا کی۔ یہ دوسری قربان گاہ ہے، لیکن اس سے پہلے اس نے بتایا کہ وہ کس طرف گیا۔ جغرافیائی لحاظ سے اس نے ڈیرا کہاں لگایا، اس بارے میں آپ ہمیں بتائیے۔ مجھے اچھا لگتا ہے کہ ابراہیم ہمیشہ اپنے خیمے اور قربان گاہ کے باعث پہچانا جاتا ہے۔ قربان گاہ اور خیمہ اس کا خدا کے ساتھ تعلق ظاہر کرتا ہے اور دنیا سے الگ ہونے کو ظاہر کرتا ہے۔ اس نے گھر کیوں نہیں بنایا تھا؟ کیونکہ اس کا دل دنیا کی چیزوں کی طرف مائل نہیں تھا۔ عبرانیوں اس کے 11ویں باب میں لکھا ہے، کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کا امیدوار تھا جس کا معمار اور بنانے والا خدا تھا، اور اسی باب میں وہ بتاتا ہے کہ ایمان ہی کے باعث اس نے ملک موعود میں اسی طرح مسافر خانے کے طور پر بود و باش کی، اور اسحاق اور یعقوب کے ساتھ خیموں میں رہا جو اس کے ساتھ وعدے کے ہم میراث تھے۔ اس نے دنیا میں مسافرانہ بود و باش کی۔ چونکہ وہ ایک مسافر تھا، اس لیے اس نے اس کا اظہار خیموں میں رہتے ہوئے کیا۔ آج کل ہم جانتے ہیں کہ اگر کوئی ایک جگہ پر زیادہ عرصہ تک رہنا نہیں چاہتا تو وہ عام طور پر ہوٹل یا پھر کوئی کمرہ کرائے پر لے لیتا ہے، لیکن ماضی میں کوئی ہوٹل نہیں تھا، اس لیے وہ خیمے کو اپنے ساتھ ہی رکھتا تھا، جو کہ دنیا کے ساتھ اس کے تعلق کو ظاہر کرتا ہے، اور قربان گاہ اس کی خدا کے ساتھ تعلق کو ظاہر کرتی ہے۔ اور
اس بات سے مجھے تھسلنیکیوں خدا کا کی پہلا بندگی کرو۔ باب یاد آتا ہے، اور اس کے بیٹے کے آسمان سے آنے کا منتظر یہ خیمہ بھی ہے۔ اس لیے ابراہم خیموں اور قربان گاہ کے لیے بہت مشہور تھا، اور اس کے خیمے کی جگہ کو غور سے دیکھیں تو بیت ایل مغرب میں اور اس کے مشرق میں ای پڑتا تھا۔ ہم نے اپنی پچھلی قسط میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ لفظ مشرق خدا سے دوری کو ظاہر کرتا ہے۔ لفظ ای کا مطلب بربادی کا ڈھیر ہے، جبکہ بیت ایل کا مطلب خدا کا گھر ہے۔ ایماندار کی نظر میں پوری دنیا تباہی اور بربادی کی جگہ ہے، تباہی کا ڈھیر ہے، کیونکہ میں ایک مسافر ہوں جو آسمان کی تلاش میں ہے، جو میرا گھر ہے، خدا کا گھر جس کی تلاش مجھے ہے۔ اس لیے یہ جگہ بہت اچھی ہے، کیونکہ اگر وہ اپنی آنکھ بیت ایل کی طرف کرتا ہے تو اس کی پشت ای کی طرف ہوتی ہے، اور اگر وہ اپنی آنکھ ای کی طرف کرتا ہے تو اس کی پشت بیت ایل کی طرف ہوتی ہے۔ اور اس کا سادہ مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی آسمان اور زمین کو یکجا نہیں کر سکتا، اور کوئی شخص دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا۔ لکھا ہے جہاں پر تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی ہوگا۔ یہ ابراہم کی زندگی کے اہم اسباق ہیں، جو کہ مرد ایمان تھا۔ اس نے اپنی پشت ای کی جانب کر لی، جو کہ تباہی اور بربادی کا ڈھیر ہے، جی۔ جو کہ پوری دنیا کو ظاہر کرتا ہے، اور اس کا چہرہ بیت ایل کی جانب ہو گیا۔ وہ ہمیشہ ہی دنیا سے جدا رہا، جس کا اظہار خیمے کے طور پر کیا گیا ہے، اور آسمان سے جڑا نظر صحیح۔ آتا ہے، کیونکہ قربان گاہ آسمان سے منسلک ہے۔ وہاں اس نے خداوند کے لیے قربان گاہ بنائی اور خداوند سے دعا کی، اور ابرام سفر کرتا رہا جنوب کی طرف۔ عزیز ناظرین، ہم اپنی قسط کے اختتام پر پہنچ گئے ہیں۔ اگلی قسط میں ہم 12ویں باب پر بات کریں گے۔ آئے مہمانوں سے آج کے پروگرام کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ خدا آغاز میں ہمیں پورا راستہ نہیں دکھاتا، کیونکہ وہ سکھانا چاہتا ہے کہ ابراہم کی طرح ایمان سے زندگی گزارے۔ جب ابراہم کو بلایا گیا تو اس نے ایمان سے تابعداری کی، اگرچہ وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے، لیکن اس نے خدا کی آواز کی تابعداری کی۔ ہم نہیں جانتے کہ مستقبل میں ہمارے لیے کیا ہے۔ ایک اور بات کہ اگرچہ کہ ہم بیابان میں، پہاڑوں اور وادیوں میں گھرے ہوئے ہوں تو ہم اکیلے نہیں ہیں، اور ہم اکیلے ویسے بھی چل نہیں سکتے، لیکن ہمارا خدا ہے، اور وہ بھی زندہ خدا جو ہماری رہنمائی کرتا ہے اور ہمیں ہر وقت راہ دکھاتا ہے۔ ہم نے سیکھا کہ ابراہم کی زندگی قربان گاہ اور خیمے کے لیے مشہور ہے۔ قربان گاہ خدا کے ساتھ تعلق کو ظاہر کرتی ہے، اور خیمہ دنیا سے جدا ہونے کو ظاہر کرتا ہے۔ میری دعا ہے کہ ہم ایماندار بھی ابراہم جیسی زندگی گزاریں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی خدا آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج نکلنے کی اہمیت کے بارے میں سیکھا، لیکن کہاں سے نکلنا ہے؟ اور ابراہم کسدیوں کے اور سے نکلا۔ ابراہم کے لیے یہ ممکن نہ تھا کہ وہ ایسے ملک میں خدا کے ساتھ تعلق قائم کرے جو بت پرستی سے بھرا ہوا ہو۔ اسے نکلنا تھا، اسے جدا ہونا تھا، اور وہاں سے جانا تھا جہاں خدا چاہتا تھا کہ وہ جائے۔ اس چیز کا غم نہ کرے جو دنیا میں رہ جائے گی جہاں آپ رہتے ہیں، کیونکہ یہ تباہی کا ڈھیر ہے۔ تمام دنیا محض تباہی کا ڈھیر ہے، لیکن اپنی آنکھیں اس پر لگائیں جس نے آپ کو بلایا ہے۔ خود کو خدا سے جوڑے، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کو کبھی بھی افسوس نہیں ہوگا اگر آپ اس کی دعوت کو قبول کرتے ہیں۔ اگلی قسط تک خدا آپ کے ساتھ ہو۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔